बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज इस्लामाबाद में सियासी और अस्करी मामलात के हवाले से एक भरपूर और अहम तरीन बड़ा दिन, और बज़ाहिर यूँ लगता है कि जैसे मामलात को एक तरफ इमरान खान देख रहे हैं और दूसरी तरफ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। मामला कुछ यूँ है कि इमरान खान आज कौम से अहम तरीन खिताब करने जा रहे हैं, उसकी तफसीलात अभी आना बाकी हैं। इस हवाले से दीगर इसके साथ जो जुड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखेंगे। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती का इजलास इस वक्त जारी है। इसका एजेंडा क्या है और किस अमूर पर इसके अंदर गुफ्तगू हो रही है, ये आपको बताएंगे। और फिर आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को एक और बड़े और अहम तरीन मामले पर ख़त लिख दिया गया है, और बाज़ हल्कों की जानिब से यह कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट से जो पंजाब के वज़ीर-ए-आला के इंतखाबात के इलेक्शन के हवाले से जो एक रिलीफ मिला, उसके बाद मामलात जो हैं वो टेबल टर्न होता हुआ नज़र आ रहा है। इमरान खान 6 जुलाई से 15 जुलाई तक पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से जलसे कर रहे हैं, उसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ मुहिम चलाने की कोशिश की गई, कैसे वो नाकामी से दो चार हुई, वो तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। क्योंकि ख़बरें हैं बड़ी बड़ी जनाब बेशुमार। तो इनमें एक ख़बर यह भी है कि आर्मी चीफ ने तुर्क कमांडर से अहम तरीन मुलाकातें की हैं, कुछ अहम तरीन मामलात ज़ेर बहस आए हैं। इमरान खान से बरतानवी हाई कमिश्नर ने भी मुलाकात की है, और एक दफ़ा फिर इमरान खान ने मनी लॉन्ड्रिंग का मामला उठाया है, उनके सामने रखा है कि गरीब ममालिक का जो पैसा है वो उनके सियासतदान और रहनुमा जो बज़ाहिर बनते हैं रहनुमा, लूट कर मगरबी ममालिक ले जाते हैं। बरतानिया इस हवाले से सबसे बड़ी जन्नत है। तो जनाब शुरू कर लेते हैं मामलात को। और इस वक्त जो है वो कौमी सलामती कमेटी का इजलास जो है वो पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती का इजलास जारी है। अस्करी क़यादत, सियासी क़यादत और पार्लिमानी क़यादत इसके अंदर मौजूद है, और इतलात के मुताबिक शहबाज शरीफ जो है वो इसकी सदारत कर रहे हैं। और इसमें जो एजेंडा इसका सामने आया वो तो कलअदम तहरीक तालिबान के साथ मुज़ाकरात और अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग है, और दीगर जो क़यादत इसके अंदर शामिल है, इसमें कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं, दोनों ऐवानों के सीनियर पार्लिमानी क़यादत, वफाकी वज़रा हैं, सीनियर सियासी क़यादत, सूबाई वज़रा आला, आज़ाद जम्मू कश्मीर के सदर और वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर-ए-आला गिलगित बल्तिस्तान को भी इसके अंदर मदऊ किया गया है। लेकिन मामला कुछ यूँ है, ज़राए का इस्लामाबाद के अंदर मौजूद अहम तरीन हल्कों का यह दावा है कि शहबाज शरीफ इस वक्त मुक़्तदर हल्कों से सेफ़ एग्ज़िट मांग रहे हैं, और इन दिनों में वो ये चाहते थे कि पंजाब के ज़मीनी इंतखाबात में जाने से पहले और ख़ास तौर पे ईद से पहले, इन दिनों जब खासा प्रेशर है हुकूमत के ऊपर, इस इम्पोर्टेड कंपनी के ऊपर, वो ये चाहते थे कि इस हवाले से कोई बड़ा इजलास जो है वो रखा जाए और टीवी के ऊपर इसकी खबर बने, मीडिया के ऊपर यूँ नज़र आए कि अस्करी और जो पार्लिमानी क़यादत है, अस्करी और जो सियासी क़यादत है वो एक पेज पर मौजूद है। और इतलात के मुताबिक शहबाज शरीफ की ये ख्वाहिश भी है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ वो इस मीटिंग के दौरान या इस मीटिंग के बाद या पहले वो कोई मुलाकात करें। ज़राए ने इस हवाले से भी कंफर्म नहीं किया, इतलात आती हैं तो आपको बताते हैं। और उसके बाद फिर शहबाज शरीफ एक तस्वीर जारी करें अपने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ, और उसके बाद मीडिया में इस तरह से पोर्ट्रे करें कि हुकूमत और अस्करी क़यादत इन मामलात के ऊपर, जो कि एक तो ये तालिबान और दीगर मुज़ाकरात का मामला है, दूसरा पाकिस्तान के अंदर जो सियासी माहौल है, इस मौके के ऊपर शहबाज शरीफ ये साबित करना चाहते हैं, ये तासुर देना चाहते हैं कि उनके साथ अस्करी क़यादत जो है वो खड़ी हुई है। क्योंकि एक ऐसे मौके के ऊपर कि जब दीवार से लगाने की कोशिश कर रही थी ये मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक ऐसा फैसला आया है कि जिस फैसले के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हल्के हैं वो इस वक्त मुतमईन नज़र आते हैं, और उनका यह ख्याल है कि 17 जुलाई के होने वाले ज़मीनी इंतखाबात जीतने के बाद 22 जुलाई को वो भरपूर अपनी सियासी जदोजहद के साथ वज़ीर-ए-आला पंजाब के इलेक्शन में जा सकते हैं और जीत सकते हैं, जिसके बाद मरकज़ की जानिब भी जो हालात हैं वो बदलते हुए नज़र आएंगे। लेकिन इसी दौरान हो क्या रहा है, पैकेज का ऐलान किया गया हमज़ा शहबाज की तरफ से, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिख दिया गया है जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और फवाद चौधरी ने ख़त तहरीर किया, और ख़त के मतन में कहा गया है कि 1 अप्रैल 2022 को अदालत ने पंजाब को बुहरान से बचाने का फार्मूला दिया। अदालती हुक्म में वाज़े अहकामात दिए गए कि पंजाब के ज़मीनी इंतखाबात इलेक्शन जो होने जा रहे हैं शफाफ और आज़ादाना हों, और इन पर किसी किस्म का हमला बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फवाद चौधरी की जानिब से कहा गया कि हमज़ा शहबाज ने खुद ये यकीन दहानी कराई थी कि वो धांधली का इरादा नहीं रखते, ताहम हमज़ा शहबाज के इनफरादी और सरकारी किरदार पर तहरीक इंसाफ को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और हमज़ा शहबाज सुप्रीम कोर्ट के अहकामात और इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक को रौंद रहे हैं
ضمنی انتخابات سے چند روز قبل صوبے کے عوام کے لیے پیکج کا اعلان کیا گیا ہے، جو کہ بظاہر جو ہے وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا ہے، لیکن بہرحال اعلان تو کیا ہے 100 یونٹ فری دینے کا بجلی کے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے بھیجے کے خط میں مزید کہا گیا کہ اس طرح کے پیکج کا مقصد عدالت سے حاصل ریلیف کو سیاسی فائدے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اور اس سے پہلے وزارت پنجاب نے ضمنی انتخابات سے قبل اعلان کیا تھا کہ 100 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے صارفین کا بل حکومت برداشت کرے گی۔ اس معاملے کے اوپر جناب پاکستان تحریک انصاف گئی ہے سپریم کورٹ میں، اور دیکھتے ہیں اب سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا اہم ترین فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ ایک اور جو معاملہ ہے وہ ہے نیب قانون میں جرم کی تعریف بدل دی گئی ہے براہ راست، اور یہ ایک ایسا قانون بنایا جا رہا ہے کہ فرد کو اس سے فائدہ ہوگا، اور اس قسم کے قوانین بنانے سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے روک رکھا ہے کہ جو کہ ایڈریس کریں کسی ایک شخص کو۔ اور جو تعریف تبدیل کی گئی ہے اس کے تحت جرم کی تعریف تبدیل ہو گئی ہے نیب کے مطابق، وہ جرم اور کرپشن نیب کے دائرہ کار میں آئیں گے جو 50 کروڑ سے زیادہ ہوں گے، یعنی 50 کروڑ تک کی کوئی کرپشن کرے گا تو وہ کرپشن نہیں ہوگی نیب کی تعریف کے مطابق۔ اور تفصیلات کے مطابق حکومت نے یہ جو نیب قانون میں ترامیم کی ہیں جن کے نفاذ کے بعد صدر مملکت احتساب عدالت کے ججز بھی تعینات نہیں کر سکیں گے، اور صدر مملکت سے ججز کی تعیناتی کا اختیار ختم کر کے وفاقی حکومت کو دے دیا گیا ہے، یعنی اب عارف علوی ججز تعینات نہیں کریں گے نیب کے، بلکہ حکومت یہ امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ کرے گی۔ اور اس کے بعد اگر صدر اس کے اوپر دستخط نہیں کرتے تو پھر جوائنٹ سیشن بنایا جائے گا۔ لیکن اس معاملے کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سپریم کورٹ جانے کا ارادہ رکھتی ہے، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے کے اوپر بھی میدان میں نظر آئے گی آپ کو۔ بشرا بی بی کے خلاف جو ایک پروپیگنڈا شروع کیا گیا تھا وہ دم توڑ چکا ہے، ہدف بنایا جا رہا تھا، غیر سیاسی شخصیت ہیں اس کے باوجود انہیں، اور یہ ویڈیو بالکل اس طرح کی ثابت ہوئی ہے جیسے جسٹس ثاقب نثار کے حوالے سے ایک فیبریکیٹڈ ویڈیو مختلف ان کی تقاریر کو جوڑ کر بنائی گئی تھی۔ یہ ویڈیو بھی بشرا بی بی کے 2 انٹرویو، جس میں سے ایک بڑا انٹرویو انہوں نے ندیم ملک کو دیا تھا ہم ٹی وی کے لیے، ان میں سے جو ہے ان کے کچھ ساؤنڈ بائٹس، ان میں سے کچھ جملے نکال کر اور ایک دیگر انٹرویو کو ساتھ جوڑ کر یہ اپنی مرضی کا مطلب جو ہے وہ نکالنے کی کوشش کی گئی ہے، اور بظاہر یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ کوئی پاکستان کے اداروں کے خلاف جو ہے وہ کوئی مہم چلانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے اس کو کوئی ہدایات جاری کر رہی ہیں۔ اب یہ وہ ماحول ہے کہ جس ماحول کے اندر قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس آج اسلام آباد میں ہو رہا ہے، اور ایک ایسے موقع پر اسلام آباد کے جو باخبر حلقے ہیں، اسلام آباد کے جو مقتدر حلقے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو پنجاب کے ہونے والے ضمنی انتخابات ہیں اس میں واقعی نیوٹرلز کی جانب سے یہ سرپرائز اس امپورٹڈ حکومت کو مل سکتا ہے کہ وہ اس الیکشن کے دوران واقعی نیوٹرل ہیں، کیونکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے اہم ترین واضح ہدایات اور حکم، جس کے اوپر ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ آئی ایس آئی کو اور فوج کو، فوجی قیادت کو، سیکٹر کمانڈرز کو، دیگر تمام لوگوں کو جاری کیا گیا ہے کہ وہ اس الیکشن کے دوران تمام تر معاملات سے دور رہیں۔ ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جب پاکستان تحریک انصاف نے تحفظات کا اظہار کیا تھا کہ لاہور میں آئی ایس آئی کے جو سیکٹر کمانڈر ہیں بریگیڈیئر راشد، وہ ان معاملات کو براہ راست دیکھ رہے ہیں، اور ان معاملات پر انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا تھا پاکستان تحریک انصاف نے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ہے نواز لیگ کی مدد کی جا رہی ہے اور جوڑ توڑ کیا جا رہا ہے۔ اس ماحول کے اندر اس خط کے آنے کے بعد شہباز شریف کی یہ کوشش تھی کہ ان کی کوئی 1-on-1 ملاقات ہو جائے اور کوئی اس قسم کا تاثر جو ہے وہ پیدا کیا جا سکے کہ وہ اور آرمی تمام تر معاملات کے اوپر ایک پیج کے ہیں، لیکن مقتدر حلقوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ایسے موقع کے اوپر نیوٹرل، واقعی نیوٹرل رہنے کا جو سرپرائز ہے وہ دے سکتے ہیں اس امپورٹڈ حکومت کو، اور یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے اس کو لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں، کیونکہ پنجاب میں ضمنی انتخابات پاکستان تحریک انصاف اگر جیتتی ہے 15 کے قریب نشستیں، ایون اگر 13 نشستیں جیت جاتی ہے پاکستان تحریک انصاف، تو وہ بآسانی پنجاب کے اندر وزارت اعلیٰ حاصل کر سکتے ہیں، اور یہی وہ اہم ترین موقع ہوگا کہ جس کے بعد خود اپنے آپ مرکز کی جو امپورٹڈ حکومت ہے وہ اپنی موت آپ مر سکتی ہے، اور عمران خان کی اقتدار میں ایک مرتبہ پھر واپسی اور نئے انتخابات کے حوالے سے راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ اس لیے اسلام آباد کے باخبر حلقے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ بظاہر ان تمام معاملات میں جہاں ایک طرف عمران خان اور دوسری طرف جنرل قمر جاوید باجوہ کھڑے نظر آ رہے ہیں، اس اہم ترین موقع پر پاکستان کی مستقبل کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ چند اہم ترین اور بڑے فیصلوں کی متقاضی ہے، اور ان فیصلوں کے نتیجے میں پاکستان میں جو جمہوریت، جو سیاست ہے وہ ہمیشہ کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ سے آزاد ہو کے عوام کی جانب اس کا جو رخ ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اور اسی حوالے سے اہم ترین اعلانات آج عمران خان قوم سے خطاب میں بھی کرنے جا رہے ہیں، اس حوالے سے جب تفصیلات سامنے آئیں گی تو آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔